अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे बीबी खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हु की नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और निकाह के बारे में। जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ तकरीबन 25 साल की हुई तो आपकी अमानत व सदाकत का चर्चा दूर दूर तक पहुंच चुका था। हजरत बीबी खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा मक्का की बहुत ही मालदार औरत थी। उनके शौहर का इंतकाल हो चुका था। उनको जरूरत थी कि कोई अमानतदार आदमी मिल जाए तो उसके साथ अपनी तिजारत का माल व सामान मुल्क के शाम भेजें। चुनांचे उनकी नजर के इंतखाब ने इस काम के लिए हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मुंतखब किया और कहला भेजा कि आप मेरा माल तिजारत लेकर मुल्क के शाम जाएं। जो मुआवजा मैं दूसरों को देती हूँ, आपकी अमानत व दियानतदारी की बिना पर मैं आपको दुगना दूंगी। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनकी दरख्वास्त मंजूर फरमा ली और तिजारत का माल व सामान लेकर मुल्क के शाम को रवाना हो गए। इस सफ़र में हज़रत बीबी खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने मुअत्मिद गुलाम मैसरा को भी आपके साथ रवाना कर दिया ताकि वो आपकी खिदमत करता रहे। जब आप मुल्क के शाम के मशहूर शहर बुसरा के बाजार में पहुंचे तो वहाँ नस्तूरा राहिब की खानकाह के करीब में ठहरे। नस्तूरा मैसरा को बहुत पहले से जानता पहचानता था। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सूरत देखते ही नस्तूरा मैसरा के पास आया और दरियाफ्त किया कि ऐ मैसरा, ये कौन शख्स है जो इस दरख्त के नीचे उतर पड़े हैं। मैसरा ने जवाब दिया कि ये मक्का के रहने वाले हैं और खानदान बनु हासिम के चश्मो चिराग हैं। इनका नाम नामी मोहम्मद और लक़ब आमीन है। नस्तूरा ने कहा कि सिवाय नबी के इस दरख्त के नीचे आज तक कोई नहीं उतरा, इसलिए मुझे यकीन कामिल है कि नबी आखिरी जमा यही है, क्योंकि आखिरी नबी की तमाम निशानियां जो मैंने तौरेत व इंजील में पढ़ी हैं वो सब मैं इनमें देख रहा हूँ। काश मैं उस वक्त तक जिंदा रहता जब ये अपनी नबूवत का ऐलान करते तो मैं इनकी भरपूर मदद करता और पूरी जानिसारी के साथ इनकी खिदमत गुजारी में अपनी तमाम उम्र गुजार देता। ऐ मैसरा, मैं तुमको नसीहत और वसीयत करता हूँ कि खबरदार, एक लम्हा के लिए तुम इनसे जुदा ना होना और इंतहाई खुलूस व अकीदत के साथ इनकी खिदमत करते रहना, क्योंकि अल्लाह ताला ने इनको खातमुन नबीयीन होने का शर्फ अता फरमाया है। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बुसरा के बाजार में बहुत जल्द तिजारत का माल फरोख्त करके मक्का मुकर्रमा वापस आ गए। वापसी में जब आपका काफिला शहर मक्का में दाखिल होने लगा तो हजरत बीबी खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा एक बाला खाना पर बैठी हुई काफिले की आमद का मंजर देख रही थी। जब उनकी नज़र हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर पड़ी तो उन्हें ऐसा नजर आया कि दो फरिश्ते आपके सर पर धूप से साया किए हुए हैं। हजरत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा के कल्ब पर इस नूरानी मंजर का एक खास असर हुआ और वो फर्त अकीदत से इंतहाई वालिहाना मोहब्बत के साथ यह हसीन जलवा देखती रही। फिर अपने गुलाम मैसरा से उन्होंने कई दिन के बाद इसका जिक्र किया तो मैसरा ने बताया कि मैं तो पूरे सफर में यही मंजर देखता रहा हूँ और इसके अलावा मैंने बहुत सी अजीब व गरीब बातों का मुशाहदा किया। फिर मैसरा ने नस्तूरा राहिब की गुफ्तगू और उसकी अकीदत व मोहब्बत का तज़किरा भी किया। ये सुनकर हजरत बीबी खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा को आपसे बेपनाह कल्बी ताल्लुक और बेहद अकीदत व मोहब्बत हो गई और यहाँ तक कि उनका दिल झुक गया कि उन्हें आपसे निकाह की रगबत हो गई। हजरत बीबी खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा माल व दौलत के साथ इंतहाई शरीफ और इफ़्फ़त माफ खातून थी। अहले मक्का उनकी पाक दामनी और पारसाही की वजह से उनको ताहिरा मतलब पाकबाज कहा करते थे। उनकी उम्र 40 साल की हो चुकी थी। पहले उनका निकाह अबू हाला बिन जुरहा तमीमी से हुआ और उनसे दो लड़के हिंद बिन अबू हाला और हाला बिन अबू हाला पैदा हो चुके थे। फिर अबू हाला के इंतकाल के बाद हजरत बीबी खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने दूसरा निकाह अतीक बिन आबिद मखजूमी से किया। इनसे भी दो औलादें हुई, एक लड़का अब्दुल्ला बिन अतीक और एक लड़की हिंद बिनते अतीक। हजरत खदीजा के दूसरे शौहर अतीक का भी इंतकाल हो चुका था। बड़े बड़े सरदारान कुरैश उनके साथ निकाह के ख्वाहिशमंद थे, लेकिन उन्होंने सबके पैगामों को ठुकरा दिया था। मगर हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पैगम्बराना अखलाक व आदात को देखकर और आपके हैरत अंगेज हालात को सुनकर यहाँ तक कि उनका दिल आपकी तरफ मायल हो गया कि खुद ब खुद उनके कल्ब में
آپ کے نکاح کی رغبت پیدا ہو گئی۔ کہاں تو بڑے بڑے مالداروں اور شہر مکہ کے سرداروں کے پیغام کو رد کر چکی تھی اور یہ طے کر چکی تھی کہ اب 40 برس کی عمر میں تیسرا نکاح نہیں کروں گی، اور کہاں خود ہی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پھوپھی حضرت شفیہ کو بلایا جو ان کے بھائی عوام بن خویلد کی بیوی تھی۔ ان سے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی کچھ ذاتی حالات کے بارے میں مزید معلومات حاصل کی۔ پھر نفیسہ بنت امیہ کے ذریعے خود ہی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس نکاح کا پیغام بھیجا۔ مشہور امام سیرت محمد بن اسحاق نے لکھا ہے کہ اس رشتے کو پسند کرنے کی جو وجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بیان کی، وہ یہ ہے کہ میں نے آپ کے اچھے اخلاق اور آپ کی سچائی کی وجہ سے آپ کو پسند کیا۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس رشتے کو اپنے چاچا ابو طالب اور خاندان کے دوسرے بڑے بوڑھوں کے سامنے پیش فرمایا۔ بھلا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی پاک دامن، شریف، عقل مند اور مالدار عورت سے شادی کرنے کو کون نہ کہتا۔ سارے خاندان والوں نے نہایت خوشی کے ساتھ اس رشتے کو منظور کر لیا اور نکاح کی تاریخ مقرر ہوئی، اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو طالب وغیرہ اپنے چاچاؤں اور خاندان کے دوسرے افراد اور شرفائے بنی ہاشم و سرداران مضر کو اپنی بارات میں لے کر حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر تشریف لے گئے اور نکاح ہوا۔ اس نکاح کے وقت ابو طالب نے نہایت ہی فصیح و بلیغ خطبہ پڑھا۔ اس خطبے کا ترجمہ یہ ہے: تمام تعریفیں اس خدا کے لیے ہیں جس نے ہم لوگوں کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں بنایا، اور ہم کو ماد اور مضر کے خاندان میں پیدا فرمایا، اور اپنے گھر کعبہ کا نگہبان اور اپنے حرم کا منتظم بنایا، اور ہم کو علم و حکمت والا گھر اور امن والا حرم عطا فرمایا، اور ہم کو لوگوں پر حاکم بنایا۔ یہ میرے بھائی کا فرزند محمد بن عبداللہ ہے۔ یہ ایک ایسا جوان ہے کہ قریش کے جس شخص کا بھی اس کے ساتھ موازنہ کیا جائے یہ اس سے ہر شان میں بڑا ہوا ہی رہے گا۔ ہاں، مال اس کے پاس کم ہے، لیکن مال تو ایک ڈھلتی ہوئی چھاؤں اور عدل بدل ہونے والی چیز ہے۔ اما بعد، میرا بھتیجا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وہی شخص ہے جس کے ساتھ میری قرابت و قربت و محبت کو تم لوگ اچھی طرح جانتے ہو۔ وہ خدیجہ بنت خویلد سے نکاح کرتا ہے اور میرے مال میں سے 20 اونٹ مہر مقرر کرتا ہے، اور اس کا مستقبل بہت ہی تابناک، عظیم الشان اور جلیل القدر ہے۔ جب ابو طالب اپنا یہ ولولہ انگیز خطبہ ختم کر چکے تو حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا جاد بھائی ورقہ بن نوفل نے بھی کھڑے ہو کر ایک شاندار خطبہ پڑھا، جس کا مضمون یہ ہے: خدا ہی کے لیے حمد ہے جس نے ہم کو ایسا بنایا جیسا کہ ابو طالب آپ نے ذکر کیا، اور ہمیں وہ تمام فضیلتیں عطا فرمائی جن کو آپ نے شمار کیا۔ بلا شبہ ہم لوگ عرب کے پیشوا اور سردار ہیں، اور آپ لوگ بھی تمام فضائل کے اہل ہیں۔ کوئی قبیلہ آپ لوگوں کے فضائل کا انکار نہیں کر سکتا، اور کوئی شخص آپ لوگوں کے فقر و صرف کو رد نہیں کر سکتا، اور بے شک ہم لوگوں نے نہایت رغبت کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ ملنے اور رشتے میں شامل ہونے کو پسند کیا۔ لہٰذا اے قریش، تم گواہ رہو کہ خدیجہ بنت خویلد کو میں نے محمد بن عبداللہ کی زوجیت میں دیا 400 مسکال مہر کے بدلے۔ حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نکاح ہو گیا، اور حضور محبوب خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا خانہ معاشیت ازدواجی زندگی کے ساتھ آباد ہو گیا۔ حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً 25 برس تک حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں رہی، اور ان کی زندگی میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کوئی دوسرا نکاح نہیں فرمایا، اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ایک فرزند حضرت ابراہیم کے سوا باقی آپ کی تمام اولاد حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کے وطن سے پیدا ہوئی۔ حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ساری دولت حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قدموں پر قربان کر دی، اور اپنی تمام تر عمر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی غم گساری اور خدمت گزاری میں نثار کر دی۔ دوستوں، اگر ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔